नए अहद नामे में से पौलुस रसूल का फिलिपियों की कलीसिया के नाम खत और उसका पहला बाब और उसकी 27वीं आयत से लेकर 30वीं आयत तक हम खुदा के कलाम में से गौर करेंगे। और यहां पर यूं लिखा है, सिर्फ ये करो कि तुम्हारा चाल चलन मसीह की खुशखबरी के माफिक रहे, ताकि खा मैं आऊं और तुम्हें देखूं, खा ना आऊं तुम्हारा हाल सुनूं, कि तुम एक रूह में कायम हो और अंजील के ईमान के लिए एक जान होकर जांफिशानी करते हो और किसी बात में मुखालफों से दहशत नहीं खाते। ये उनके लिए हलाकत का साफ निशान है, लेकिन तुम्हारी निजात का, और ये खुदा की तरफ से है, क्योंकि मसीह की खातिर तुम पर यह फजल हुआ कि ना फक्त उस पर ईमान लाओ बल्कि उसकी खातिर दुख भी सहो, और तुम उसी तरह जांफिशानी करते हो जिस तरह मुझे करते देखा था, और अब भी सुनते हो कि मैं वैसी ही करता हूं। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बात से बरकत हो। अजीज भाई और बहनों, मैंने कल आपको बताया इफिसियों के खत के बारे में कि पौलुस जब रोम में नजरबंद था, कैद था, तो उसने इस खत को लिखा। और ना सिर्फ इफिसियों के खत को लिखा बल्कि 3 और खतूत भी उसने लिखे। टोटल 4 खत हैं जो उसने कैद में रहकर लिखे थे, जिसमें इफिसियों का खत, फिलिपियों का खत, कलूसियों का खत और फिलेमोन के नाम जो खत है, ये चारों जो खतूत हैं ये कैद में लिखे गए। अब पौलुस रसूल फिलिपी की कलीसिया को खत लिख रहा है कैद में बैठकर, और किसी भी शख्स को कैद कर देना, नजरबंद कर देना, ये कोई इतनी अच्छी फीलिंग्स नहीं होती। हम सब गुजरे हैं कोविड-19 के दौर से, जब हमें आइसोलेट कर दिया गया या हमें बिल्कुल उस तरह से एक तरह से हमें लॉकडाउन कर दिया गया कि आप अपने घरों से बाहर नहीं जा सकते। तो कैसी फीलिंग्स थी, बड़ा मुश्किल लगता था। फिर भी चलें, कहीं ना कहीं मौका था कि हम बाहर निकल जाते थे। लेकिन आप सोचिए कि कैसा शख्स जिसको बिल्कुल अपने घर में नजरबंद कर दिया जाता है, तो ये बहुत मुश्किल है कैद काटना। लेकिन कैद में भी पौलुस की एक जो बात हमें इस खत में नजर आती है कि वो बहुत खुश था। कैद था लेकिन क्या था? खुश था। आमतौर पर तो लोग कैद में खुश नहीं होते। और मेरे घर के सामने बिल्कुल डिस्ट्रिक्ट जेल है, और अक्सर लोग मुलाकात के लिए आते हैं जो अपने कैदियों के साथ मुलाकात के लिए। आप में से कभी किसी को इत्तेफाक हुआ है किसी कैदी की मुलाकात? मुझे हुआ है ना, चंद एक लोगों को और हुआ है। तो क्या होता है कि जब हम किसी शख्स को जो कैद में है हम जाते हैं, तो हम उसको क्या कहते हैं आमतौर पर? मुलाकात कहते हैं। वो कैदी को जाके क्या करते हैं? उसको हौसला देते हैं, उसको तसल्ली देते हैं कि कोई बात नहीं, हमने बड़ा अच्छा वकील किया है, तो बस 1-2 जो है ना कोर्ट हियरिंग में फैसला हो जाएगा, आपकी जल्दी जमानत होगा, परेशान ना हो। एक उम्मीद देते हैं, एक होप देते हैं। तो यानी जो बाहर से आता है वो कैद वाले को क्या करता है? तसल्ली देता है, उम्मीद देता है, हौसला देता है कि कोई बात नहीं, मुश्किल दिन है, कट जाएंगे, जल्दी जमानत हो जाएगी। और अगर जो शख्स कैद में है, वो जो मुलाकात करने वाला आया है उसको तसल्ली दे रहा हो, तो फिर कैसा लगेगा? एक बंदा अंदर है, कैद में है, लेकिन जो दूसरा है उसको वो जो बाहर वाला है उसको तसल्ली दे रहा है कि खैर कोई बात नहीं, परेशान नहीं होना, है ना। ठीक है, एक शख्स के बारे में भी हम देखेंगे तो ये बड़ा अजीब सा लगता है कि ऐसा मुमकिन नहीं है। एक शख्स जो कैद काट रहा है, मुसीबत में है, वो दूसरों को तसल्ली दे रहा है। तो इस खत में हमें यही नजर आता है कि पौलुस रसूल खुद कैद में है और कलीसिया को कहता है कि खुश रहो, फिर कहता हूं कि, अब ये कैसी जबरदस्त बात है।
کہ وہ باہر والوں کو کہہ رہا ہے کہ خوش رہو، پھر کہتا ہوں کہ خوش رہو. اور فلپیوں کا خط اگر آپ پڑھیں تو آپ کو جو لفظ خوشی ہے یا خوش ہے یہ بار بار ملے گا. قید میں شخص کلیسیا کو کہہ رہا ہے کہ خوش رہو. اگر آپ میرے ساتھ دیکھیں 3 باب پہلی آیت، تو لکھا ہے کہ غرض میرے بھائیوں خداوند میں خوش رہو. تمہیں ایک ہی بات بار بار لکھنے میں مجھے تو کچھ دقت نہیں، اور تمہاری اس میں کس میں کہ خوش رہو. پھر اب جب چوتھا باب دیکھتے ہیں 4 آیت کو، تو وہی جو میں نے ابھی آپ کو زبانی بھی سنائی کہ خداوند میں ہر وقت خوش رہو، پھر کہتا ہوں کہ خوش رہو. بار بار اس خط کو اگر ہم پڑھیں تو یہ لفظ ہمیں بار بار ملے گا. اب کیا وجہ تھی کہ پالوس کے اندر اتنی خوشی، اور وہ قید میں بھی رہ کر خوش ہے اور دوسروں کو بھی یہ کہہ رہا ہے کہ خوش رہیں. میں نے پریکٹیکلی طور پر ایک مسیحی خاندان سے میری اسی ہفتے میں ملاقات ہوئی، اور وہ کسی اور جگہ سے تعلق رکھتے ہیں، بیک گراؤنڈ ان کا کچھ اور ہے، زبان وہ کچھ اور بولتے ہیں، لیکن وہ خاندان مسیح میں آ گیا. اور ان کے پاس نہ تو رہنے کے لیے گھر ہے، نہ تو کچھ اور چیزیں. جب وہ میری ملاقات ہوئی تو اس نے ایک جملہ مجھے کہا، اس نے کہا کہ گو کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، میری فیملی کے پاس کچھ نہیں ہے، لیکن میرے دل میں ایک بڑا سکون ہے، اور میں خداوند میں خوش ہوں اس ایمان کے ساتھ کہ میرے خدا نے مجھے نجات بخشی ہے. ایک ایسا شخص جو پارک میں سارا دن گزارتا ہے اور رات کسی کوئی نہ کوئی اس کو اپنے گھر میں پناہ دیتا ہے، جس کے پاس مطلب آج اس سردی کے دور میں بھی جن کے پاس شوز نہیں ہیں، تو وہ کہتے میں خوش ہوں، میں مطمئن ہوں اپنی زندگی سے، مجھے کوئی فکر نہیں ہے. وجہ کیا ہے کہ مسیح میری زندگی میں ہے، میں نے نجات حاصل کر لی ہے. تو بھائیوں اور بہنوں، کیا وہ بڑی وجہ تھی پالوس کے سامنے بھی کہ اسے یسوع مسیح کے وسیلہ سے گناہوں کی معافی ملی ہے؟ وہ خوش تھا، اور وہ یہی خوشخبری دوسروں کو بھی دینا چاہتا تھا. ایک شخص خوش ہے اور وہ چاہتا ہے کہ خوشی کی یہ خبر دوسروں تک بھی پہنچے. اس لیے ان آیات کے مطابق جو مضمون ہمارے سامنے ہوگا، جس پر آج ہم بات کریں گے، وہ ہے مسیح کی خوش خبری، جس پر آج ہم بات کرنے والے ہیں. حوالہ آپ نے پڑھا ہے، اور اس میں جو پہلی چیز ہمیں نظر آتی ہے کہ ہم کیسے مسیح کی خوشخبری کو پھیلا سکتے ہیں اگر ہم خوشخبری کے لیے زندگی گزارتے ہیں. 27ویں آیت کو ذرا آپ میں سے کوئی بھی پڑھ دے، اور یہاں پر خدا کا بندہ پالوس کیا کہہ رہا ہے. 27ویں آیت، جی فلپیوں پہلا باب اور اس کی 27ویں آیت. صرف یہ کہ تمہارا چال چلن مسیح کی خوشخبری کے موافق رہے، تاکہ خواہ میں آؤں اور تمہیں دیکھوں، خواہ نہ آؤں تمہارا حال سنوں، کہ تم ایک روح میں قائم ہو اور انجیل کے ایمان کے لیے ایک جان ہو کر جان فشانی کرتے ہو. ٹھیک ہے، اب میں نے آپ کو بتایا وہ قید میں ہے نا، تو کلیسیا کو وہ خط لکھ رہا ہے، تو وہ کہہ رہا ہے کہ اگر میں آؤں اور پھر کیا کروں، تمہیں دیکھوں، اگر نہ آ سکوں تو پھر میں تمہارا حال سنوں. کیا کہ تمہارا چال چلن مسیح کی خوشخبری کے مطابق رہے. اب سب نوجوان ہیں اور کچھ جوان ہیں، کیونکہ نوجوان اور جوان میں ایک فرق ہے جس کو ہمیں سمجھنا ضروری ہوتا ہے. کبھی کبھی 35-40 سال کے لوگ بندے کو بھی لوگ نوجوان کہتے ہیں. نوجوان ایک عمر ہے جو 12-13 سال سے لے کر جن کے ساتھ ٹین لگتا ہے نا، 13, 14, 19 ہے نا، ٹین ایج جسے ہم کہتے ہیں، وہ نو عمر افراد ہیں. اب نوجوان ہیں، اب جوان ہیں. تو خدا کا کلام میں یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں مسیح کی خوشخبری کو عام کرنا ہے، اور اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلی چیز کہ جو ہماری زندگی ہے، جو ہمارا کریکٹر ہے، جو ہمارا چال چلن ہے، وہ مسیح کی خوشخبری کے مطابق ہو. اس صورت میں ہم مسیح کی خوشخبری کو پھیلا سکتے ہیں. اور پالوس نے کلیسیا کو یہی کہا کہ تمہارا چال چلن جو ہے نا، یہ مسیح کی خوشخبری کے مطابق ہونا چاہیے. تو خدا کا کلام کریکٹر پر بہت زیادہ زور دیتا ہے، کردار پر. اور ایک حوالہ میرے ساتھ نکالیے گا، پہلا پطرس
اور اس کا پہلا باب اور اس کی 15ویں آیت. ہم بات کر رہے ہیں کہ خوشخبری کے پھیلاؤ کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس کے مطابق زندگی گزاریں. اور پطرس رسول اپنے پہلے خط کے پہلے باب کی 15ویں آیت میں ہمیں کچھ نصیحت کرتا ہے. کوئی بھی جس کو مل گیا ہے وہ پڑھنے میں مدد کرے. جس طرح تمہارا بلانے والے پاک ہے اسی طرح تم بھی اپنے سارے چال چلن میں پاک ہو. ٹھیک ہے. سو کریکٹر کی بات ہے. اور کریکٹر میں کیا بات ہے؟ پاکیزگی. کہ تمہارا جو کردار ہے، جو کریکٹر ہے، اس میں پاکیزگی کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہمارا بلانے والا پاک ہے، اس کی ذات میں گناہ نہیں ہے. کیونکہ خدا پاک ہے اور خدا کی آنکھیں ایسی پاک ہیں کہ وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا. اس لیے ہمیں پاک بننا ہے کیونکہ ہمارا خدا پاک ہے. ہمیں اس لیے نہیں پاک کہ ہمیں اپنے ماں باپ کے لیے نہیں، یا اپنے پاسبان کے لیے نہیں، یا اپنے کسی اور رشتے کے لیے نہیں. ہاں ٹھیک ہے، ان کی ایک اپنی ویلیو ہے، ان کی ورتھ جو ہے وہ اپنی جگہ قائم ہے، لیکن ہمیں اس لیے پاک زندگی گزارنی ہے کیونکہ ہمارا بلانے والا پاک ہے. اور میں نے کل بتایا کہ اس نے ہمیں کب سے بلایا ہے؟ بنائے عالم سے. جب دنیا بھی نہیں بنی تو اس نے ہمیں یسوع مسیح میں چن لیا. اور چونکہ ہم چنے ہوئے لوگ ہیں، اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے کردار پر بہت کام کریں اور ایک پاک زندگی گزاریں. اور جب ہم کتاب مقدس بائبل میں دیکھتے ہیں بہت خوبصورت کردار ہیں جوانوں کے حوالے سے، بہت کچھ ان کی زندگی سے سیکھنے کو مل سکتا ہے. اگر آپ یوسف کی بات کریں تو کیسی زبردست خوبصورت پاک زندگی تھی، اور موقع بھی تھا، چانس بھی تھا، ہے نا، بدی کرنے کا، لیکن اس نے نہیں کی. لیکن اس کے برعکس اگر آپ سمسون کی زندگی کو پڑھیں تو سمسون کا حال یہ تھا کہ وہ جہاں جاتا تھا نا وہیں اسے پیار ہو جاتا تھا. ایک جگہ گیا، وہاں پر ایک عورت دیکھی، اس کو وہی پسند آ گئی، اسے پیار ہو گیا. دوسری جگہ گیا، وہاں پر کوئی اور خاتون دیکھی، وہ اس کو اسے بھی پیار ہو جاتا تھا. ٹھیک ہے. کبھی کبھی ایسے معاملات ہماری زندگی میں بھی ہمیں سننے اور دیکھنے کو ملتے ہیں. آج کے دور میں کئی دفعہ لوگ اس کو نا بڑا فخر سمجھتے ہیں کہ ہم ایک سے زیادہ افیئرس کو مینج کر لیتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلنے دیتے. ہم بڑے سمارٹ ہیں، ہم اور بڑے فخر سے کہ ہم دوستوں کو بتاتے ہیں کہ میں نے ایک سے زیادہ میرے لڑکیوں سے یا خواتین سے، یا اسی طرح لڑکیوں بھی ہو سکتی ہیں کہ وہ ایک سے زیادہ جو مخالف جنس ہے اس کے ساتھ وہ ریلیشن شپ میں ہوتے ہیں. لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے، پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں مثالیں بائبل کے اندر موجود ہیں. ایک شخص یوسف ہے نا، اس کے لیے تو بڑا موقع تھا کہ وہ بدی کر سکتے، لیکن اس نے نہیں کی. اس کے برعکس سمسون، اور پھر دیکھیں سمسون کا حال کیا ہوا ہے نا. جن اکھاں نال ویندا سی نا وہی اکھاں انہاں کڈیاں سن پے. جن آنکھوں سے وہ دیکھتا تھا نا، اور جس بھی خوبصورت عورت کو دیکھتا اس سے پیار ہو جاتا، تو پھر کیا ہوا ہے نا. بالوں میں طاقت تھی ہے. میں کبھی بھی سوچتا ہے چھڑدا ہونا، میرے تو نہیں ہوتے. کیا ہوا فرینڈ میں؟ سارا کچھ، ساری شان و شوکت ہے نا. جو چیزیں فخر کا باعث تھیں، ایک ایک محرومی. ٹھیک ہے. عزیز بھائیوں بہنوں، اس ایج میں یہ آزمائش سب کے سامنے ہوتی ہے. ہمیں خدا کا کلام کہتا ہے کہ ہمیں پاک زندگی گزارنی ہے. کیوں پاک زندگی گزارنی ہے؟ اس لیے کہ ہمارا بلانے والا پاک ہے. ٹھیک ہے. یہاں پر ایک چیز کی میں ضرور وضاحت کرتا چلا جاؤں کہ میں یہ اجازت نہیں دے رہا کہ آپ ایک رکھیں. آپ کہیں جی پادری صاحب نے کہا تھا ایک سے زیادہ نہیں رکھنا. یہ نہ مجھ پر الزام لگائیے گا، میں معافی چاہتا ہوں. خدا کا کلام اس کی اجازت بھی نہیں دیتا. ٹھیک ہے. سو ایک اور حوالہ اسی خط میں سے، دوسرا باب اور اس کی
12वीं आयत। पहला पत्रस दूसरा बाब 12वीं आयत। जी जी। अपना चाल चलन देख रखो, ताकि जिन बातों में वो तुम्हें बदकार जानकर तुम्हारी बदगोई करते थे, तुम्हारे नेक कामों को देखकर उन्हीं के सबब से मुआवजा के दिन जी जी ठीक, ओके। यहाँ पर पहले तो वो बात करता है कि अपना किरदार पाक रखो, और फिर खास तौर पर जिस बात में वो कहता है कि चूंकि हम गैर कौमों के बीच में रहते हैं, तो गैर कौमों में अपना चाल चलन नेक रखो, ताकि जिन बातों की वजह से वो तुम्हें बदकार जानकर तुम्हारी बदगोई करती हैं, तुम्हारे नेक कामों को देखकर खुदा की तमजीद करे। अब होता ये था, जब ये खत लिखा जा रहा था तो कलीसिया अंडरग्राउंड थी और छुप कर वो इबादत करते थे, और इजीली वो अपनी शनाख्त नहीं बता सकते थे, तो वो बड़े ज़ेरे ज़मीन वो रहते थे और मिलकर इबादत करते थे। तो मसीहों पर ये भी एक जुल्म था कि ये छुप छुप के पता नहीं क्या करते हैं, ये कोई गैर अखलाकी सरगर्मियों में ये मुलव्वस हैं। तो वो मसीहियों के किरदार पर उंगली उठाते थे, उनकी किरदार कशी करते थे। तो पता आज के दौर में क्या आपको पता है कि लोग मसीही कॉलोनियों के नाम रखते हैं? क्या किसी शहर में ऐसा है? मैं चंद एक जगहों को जानता हूं कि लोग कहते हैं ये पेरिस कॉलोनी है, लोग कुछ इसी तरह के नाम लेते हैं जो मसीही आबादियां होती हैं। क्या है ऐसा? है ना? क्या वजह, क्यों? मतलब फर्ज करें एक क्रिश्चियन टाउन है, तकरीबन हर दूसरे शहर में क्रिश्चियन टाउन होता है, ठीक है, किसी एक शहर की बात हम नहीं करते, लेकिन जो गैर मसीही लोग हैं वो हमारी क्रिश्चियन आबादियों के नाम रखते हैं। किस सेंस में? कि वो समझते हैं कि यहां पर हर तरह की आजादी है और गुनाह और बदी और बाकी सारी चीजें। तो क्या करते हैं कि वो हमें बदकार जानकर हमारी बदगोई करते हैं, हमारी गले की, हमारे मोहल्ले की, हमारी जगहों की, हमारी कम्युनिटी की बदगोई होती है। बदगोई मतलब बुरा बोलना, बद का मतलब बुरा, गो से गोयाई है ना, गाना है ना, बोलना, एक ही बात है। सो ये हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है कि हमें पाक जिंदगी गुजारनी है। उसकी एक बड़ी और वजह ये भी पौलुस रसूल ने यहाँ पर पतरस बताता है कि गैर कौमों के बीच में रहते हो तुम्हारे किरदार की वजह से। अब आमतौर पर लोग समझते हैं कि ये मसीही आबादियां तो यहां से तो शराब आसानी से मिल जाएगी, और बाज़ औक़ात मिल भी जाती है, इसमें हकीकत भी है, हमें मानना पड़ेगा, सच्चाई है, अफसोस की बात है, दुख की बात है, लेकिन ये हैं प्रॉब्लम्स हमारे अंदर। तो क्या होता है, गैर कौमों को बदगोई करने का मौका मिलता है। कहते हैं कि यहाँ से जो ड्रग्स हैं वो आसानी से, वो कि हमें पता है कि मुआशरे में हर जगह पर हम कोई नहीं कह सकते कि कोई जगह पाक है, लेकिन क्यों हम क्यों? इसलिए कि शायद हमने अपने आप को मुआशरे में अपनी जिंदगी उस तरह से नहीं गुजारी, अपना चाल चलन एक नहीं रखा। तो खुदा का कलाम हमें यह कह रहा है कि हमने खुशखबरी के मुताबिक जिंदगी गुजारनी है, और उसके लिए पाक जिंदगी गुजारनी है, और गैर कौमों में भी इस तरह की जिंदगी गुजारनी है कि कोई हमारे किरदार पर उंगली ना उठा सके, बल्कि हमारे किरदार की वजह से खुदा की तमजीद हो। लोग कहें कि नहीं ये क्रिश्चियन बेटी है, ये क्रिश्चियन बेटा है, नहीं, ये सबसे ये फर्क है, ये बहुत अच्छा है, बाकियों से फर्क है। ऑफिस में जो सबसे अच्छा जो नौजवान है ना, वो एक मसीही है। हमारे सेक्शन में या हमारी ऑफिस के अंदर ये जो मसीही बहन है ना, ये सबसे अच्छी है, और ये अपने काम को करती है। दूसरी बात, ना सिर्फ उसके मुताबिक जिंदगी गुजारनी है, बल्कि दूसरी बात पौलुस रसूल कहता है कि उसके लिए जो है ना वो मुत्तहिद हो जाएं। और आजकल तो बड़ा ट्रेंड है, हर शख्स है ना, अगर हम लीडरशिप की बात करें तो हर शख्स को फाउंडर एंड चेयरमैन बनने का बड़ा शौक है, ठीक है, और फिर अपने नाम के साथ डॉक्टर और पता नहीं क्या क्या वो अलकाब लिखते हैं, वो बड़ा फख्र महसूस करते हैं कि हमारे नाम के साथ बड़ी बड़ी जो डिग्रियां हैं आगे और पीछे लिखी जाएं।
اور ہم اپنا اپنا کام سیپریٹ ایک دوسرے سے، یونٹی نہیں ہے. لیکن پولس رسول فلپیوں کی کلیسیا کو کہتے ہیں کہ خواہ میں آؤں اور تمہیں دیکھوں، خواہ نہ آؤں اور تمہارا حال سنوں. کس بات کے لیے؟ کہ تم ایک روح میں قائم ہو اور انجیل کے ایمان کے لیے ایک جان ہو کر جان فشانی کرتے ہو. اچھا، یہ جو حکیم لوگ ہیں نا، یہ یک جان لفظ بڑا استعمال کرتے ہیں. یہ 2 3 4 یہ لے لیں، وہ آپ سونڈ لے لیں، آپ لے لیں، وہ کیا ہوتا ہے، وہ جڑی بوٹیاں 3 4 کے نام لے کے اس کو اچھی طرح نا یک جان کر دے، پھر اس کو آپ پانی کے ساتھ دودھ کے ساتھ کھائے نام ہے. یک جان لفظ بہت استعمال کرتے ہیں. کیا مطلب ہوتا ہے اس کا؟ اچھا فرض کریں آپ 3 4 وہ میڈیسن کے کیا کہیں گے، انگریڈینٹس کیا لیں گے، یا کچھ اور میڈیسن کے لیے کیا کہیں گے؟ ہاں جی، فارمولا کریں. چلیں، جب وہ ہیں اپنی اصلی پہلی حالت میں تو وہ الگ الگ ان کی پہچان آپ بتا سکتے ہیں کہ جی یہ سونڈ ہے، یہ کیا ہے، دوسری کوئی اور میڈیسن کا دیسی دوائیوں والا کون ہے؟ ہاں جی، ملٹھی ہے، یہ ملٹھی ہے، یہ اور اجوائن ہے، یہ سونف ہے. چلیں، الگ الگ ساری چیزیں آپ کو نظر آئیں گی. لیکن جب وہ یک جان ہو جاتی ہیں نا، پھر آپ یہ نہیں شناخت کر سکتے کہ یہ کیا ہے. آپ کہتے ہیں یہ ایک ہی، بس یہ ایک ہی ہے، پتہ نہیں کیا کیا اس میں، لیکن یہ ایک ہی ہے. وہ یک جان ہو گئی ہے نا، اب ان میں ایسی یونٹی آ گئی ہے. تو یونٹی کے لیے ان کو پیسا جاتا ہے، ان کو رگڑا لگتا ہے. اور اگر وہ رگڑا کھانے کے لیے برداشت ہوں تو یک جان ہوں گے. اگر کوئی رگڑا کھانے کے لیے پس جانے کے لیے تیار نہیں ہے تو وہ یک جان نہیں ہو سکتا. یک جان کا مطلب ہے کہ اس میں کئی دفعہ آپ کو دوسروں کو اہمیت دینی پڑے گی. آپ ہے نا، اپنے آپ کو مارنا، ہمبل کرنا اور دوسروں کو اہمیت دینا. اور پھر بہت ساری چیزیں، مراد یہ ہے کہ تفرقے اور دوریوں کو ہم اپنے سے نکال کر ایک روح ہو جائیں، ایک جان ہو جائیں اور مل کر خوشخبری کے کام کے لیے تیار ہوں. دیکھیں، کوئی ایک شخص کچھ بھی شاید کچھ کر سکتا ہے لیکن سارا کچھ نہیں کر سکتا. لیکن جب ہم مل جاتے ہیں اور ایک ٹیم کی صورت میں کام کرتے ہیں، اب دیکھیں، اگر میں اکیلے ہی کہوں نہیں جی میں تو اتنے سالوں سے یہ کیمپ آرگنائز کر رہا ہوں تو مجھے تو ضرورت نہیں ہے کسی کی، میں اکیلا سارا کچھ مینج کر سکتا ہوں، تو ایسا نہیں ہے. اب جب ہم ٹیم کی صورت میں کام کرتے ہیں، بھائی جمشید ساتھ ہیں، بھائی داؤد ساتھ ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ ہم ٹیم کی صورت میں آسانی سے ساری چیزوں کو مینیج کر لیتے ہیں. تو یہ جو ٹیم ہے نا، TEAM، اس کی ایک بڑی زبردست ڈیفینیشن کسی نے کی کہ ٹوگیدر ایوری ون اچیو مور. TEAM، ٹوگیدر ایوری ون اچیو مور. جب ہم ٹیم کی صورت میں کام کرتے ہیں، مل کر کام کرتے ہیں، یونٹی آ جاتی ہے ہم میں، تو پھر ہم زیادہ اچیو کر سکتے ہیں. اور پولس کلیسیا کو یہی کہہ رہا ہے کہ متحد ہو جاؤ، یونٹی تم میں آ جائے. نہ صرف یہاں پر بلکہ فلپیو 2 باب کی 2 آیت میں بھی اس نے کہا کہ تم میری یہ خوشی پوری کرو کہ یک دل رہو، یکساں محبت رکھو، ایک جان ہو، ایک ہی خیال رکھو. نہ صرف پالوس بلکہ جب آپ یسوع مسیح کی زندگی کو دیکھتے ہیں، یوحنا جو 17واں باب ہے، یہ خدا یسوع مسیح کی دعا ہے. آپ پورا چیپٹر پڑھیں تو یسوع مسیح دعا کرے. اور اسکالرز کہتے ہیں کہ یہ گویا یسوع مسیح نے اپنے کام کی رپورٹ باپ کو پیش کی، اور اس میں یسوع مسیح بار بار ایک دعا کرتے ہیں. کہتے ہیں اے باپ، جس طرح تو اور میں ایک ہیں، یہ بھی ایک ہو جائیں. تو یسوع مسیح کی کیا چاہت ہے؟ وہ اس نے کس بات کے لیے دعا کی ہمارے لیے کہ یہ ان کی ساری بیماریاں جاتی رہیں. ضروری ہے، تندرست صحت مند ہونا یہ بہت ضروری بات ہے، اچھی چیز ہے. لیکن یسوع مسیح نے ہماری جسمانی نیڈز کے لیے نہیں دعا کی. ایک چیز کے لیے یسوع مسیح نے ہمارے لیے جو دعا کی وہ یہ تھی کہ یہ ان میں یونٹی آ جائے. جس طرح بات تو اور میں ایک ہے نا، یہ بھی جو مجھ پر ایمان لاتے ہیں یہ بھی آپس میں ایک ہوں. کبھی کبھی ہمیں دوسروں کو قبول کرنا بہت مشکل لگتا ہے، لیکن خدا یہ چاہتا ہے، اور خدا کے کلام کی یہ بڑی واضح بات ہے، اور مسیح خدا کی یہ دعا ہے ہمارے لیے کہ ہم خوشخبری کے لیے متحد ہو جائیں. تو 2 باتیں ابھی تک ہم نے سیکھی ہیں کہ مسیح کی خوشخبری کے لیے سب سے پہلے میں کیا کرنا ہے؟ زندگی گزارنی ہے اس کے مطابق.
करेक्ट बिल्डिंग जिसे हम कह सकते हैं। दूसरी बात क्या है कि हमें मुत्तहिद हो जाना है। तीसरी बात हम देखेंगे कि खुशखबरी के लिए दुख भी उठाने पड़ते हैं। अगर आप देखें 29वीं आयत को, तो कहता है पौलुस रसूल के क्योंकि मसीह की खातिर तुम पर ये फजल हुआ कि ना फक्त उस पर ईमान लाओ, यानी उस पर ईमान लाना ये भी खुदा का फजल है, बल्कि उसकी खातिर दुख भी सहो, यानी ये भी फजल है कि हम उसकी खातिर दुख सहने वाले हों। सारी चीजों में अजीज भाई और बहनों हमें दुख सहने पड़ सकते हैं, और वो लोग जो खिदमत में हैं वो बखूबी इस बात का तजर्बा रखते हैं कि जब हम खुशखबरी को दूसरों के सामने फैलाना चाहते हैं तो ये आसान नहीं होता, बाज़-औक़ात हमारे लिए चैलेंजिंग होता है और हमें बाज़-औक़ात दुख उठाने पड़ते हैं, तो फिर हम कहते हैं नहीं ये काम ठीक नहीं है, हम तो बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे जो खुदा से दूर थी। लेकिन याद रखिए कि मसीही ज़िंदगी में हमें दुख भी उठाने पड़ते हैं। आपको पता है कि बारहा पाकिस्तान में ऐसे वाक़यात होते हैं जब कलीसिया सताई जाती है, परसिक्यूशन का शिकार हो जाती है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में ऐसा होता है। कई दफ़ा जब हम समझते हैं कि जी ये ममालिक बड़े अच्छे हैं और वहाँ पर तो मसीही वो स्टेट्स हैं, तो वहाँ पर भी कलीसिया परसिक्यूशन का शिकार हो जाती है। ये सिर्फ मैं और आप या पाकिस्तान में नहीं सताया जाता, दुनिया के बेशतर मुल्कों में ऐसा ही है। हालांकि क्रिश्चियनिटी जो है ये पॉपुलेशन के लिहाज से दुनिया की सबसे बड़ी जो आबादी है वो मसीही लोगों की है, लेकिन उसके बावजूद मसीही लोग सताए जाते हैं। वजह क्या है कि पौलुस रसूल ने हमें कहा, और इंजील मुकद्दस की जो तालीम है उसमें ये जरूरी है कि हम मसीह की खातिर दुख सहने वाले हों। हम जो मसीह की शागिर्दी करते हैं, शागिर्दी की जो कीमत है वो दुखों की सूरत में हमें चुकानी पड़ती है। यीशु मसीह ने कहा कि अपनी सलीब हमें हर रोज उठानी है और उसके पीछे चलना है। तो हमें मसीह की खुशखबरी के फैलाव की खातिर दुख भी सहने हैं। और लुका 14वां बाब और इसकी 27वीं आयत जो मैंने आपको जुबानी ये सुनाई है। अब अमाल की किताब जब हम देखते हैं 14वां बाब उसकी 22वीं आयत, तो खुदा का बंदा, और आपको पता है अमाल का जो मुसन्निफ है वो कौन है अमाल की किताब का? लूका ने 2 किताबों को तहरीर किया है, ना सिर्फ लूका की मार्फत जो इंजील लिखी गई बल्कि जो रसूलों के अमाल हैं इसका मुसन्निफ भी लूका है, जो एक पेशे के एतबार से डॉक्टर था, तबीब था। ओके, सो 14वां बाब और उसकी 22वीं आयत को जब हम देखते हैं तो यहाँ पर लिखा है कि और शागिर्दों के दिलों को मजबूत करते और ये नसीहत देते रहे कि ईमान पर कायम रहो, और कहते थे कि जरूर है कि हम बहुत मुसीबतें सह कर खुदा की बादशाही में दाखिल हों। ये जरूर है, और ये सच बात है भाई और बहनों, जितने ज्यादा हम मसीह की खातिर दुख उठाते हैं उतना हम खुदावंद के हुजूर ज्यादा जलाल पाएंगे। और वो जलाल जो हमें खुदा के हुजूर मिलने को है उसके मुकाबले में दुनिया के दुख दर्द तो कुछ भी नहीं है। पौलुस रसूल ने बहुत दुख उठाया अपनी जिंदगी में, और वो कहता है ये मेरे लिए कुछ भी नहीं है, क्योंकि उसको ये पता है कि मुझे जलाल बहुत बड़ा मिलने वाला है, इसका जो रिवार्ड है वो बहुत ज्यादा है जो आसमान पर मिलने को है। तो भाई और बहनों, हमें मसीही ईमान में रहते हुए इसकी खातिर दुख भी उठाने चाहिए। आखिरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, 3 बातें हम सीख चुके हैं। पहली बात क्या थी? खुशखबरी के लिए हमें क्या करना है? जिंदगी खुशखबरी के मुताबिक गुजारनी है। ठीक है, ये नहीं है कि बातें हम खुशखबरी की कर रहे हो, जिंदगी कुछ और हो। और दूसरी बात क्या है कि हमें यूनिटी, उसके लिए दूसरों को एक्सेप्ट करना बहुत जरूरी होता है। दूसरों की जो एबिलिटीज हैं, अरे कई दफा हम कहते नहीं जो मेरे जैसा तो कोई कलीसिया में या हमारे मोहल्ले में है ही नहीं, तो एक्सेप्टेंस और फिर दूसरों को एक्नॉलेज करना, मानना कि हाँ मेरे साथ और बहुत सारे लोग हैं जो टैलेंटेड हैं, और शायद बहुत सारे जो मुझसे भी ज्यादा हो सकते हैं, और उसके लिए हमें मुत्तहिद होना है। और फिर तीसरी बात हमने क्या की है कि हमें, और चौथी बात जो यहाँ पर खुदा का बंदा भी कहता है 30वीं आयत में कि तुम उसी तरह जांफिशानी करते हो जिस तरह मुझे करते। कहते जैसे मैं ना बड़ा जोर मारता था इसमें, पूरे दिलो जान से, सख्त मेहनत,
कई दफ़ा हम कहते हैं कि ठीक है आसान आसान तो हो तो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर मुश्किलात हैं तो फिर नहीं। लेकिन भाई और बहनों हमें जांफिशानी के साथ ये काम को करना है। मेरे साथ एक और हवाला देखिएगा, कुछ में पहला बाब और उसकी 29वीं आयत। मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। लिखा, और इसीलिए मैं उसकी उस कुव्वत के माफिक जांफिशानी से मेहनत करता हूं जो मुझ में जोर से, जांफिशानी से मेहनत से पंजाबी में सही जान मार के, पूरा जोर ला के। भाई और बहनों, मैं समझता हूं कि ये हमारी बहुत बड़ी जरूरत है आज के दौर की, कि जब दुनिया गुनाह और बदी में है, तारीकी में है, हमें सोचना है, गौर व फिक्र करना है कि मैं और आप हम क्या कर रहे हैं। दुनिया तो हलाक हुए जा रही है और हम तो कलीसियाओं में सिर्फ गीत ही गाते हैं कि दे तौफीक सानू, ते हौसला पैंदा ही नहीं साडा। किस चीज ਲਈ हौसला? जाना रुड़ दियां ताई फड़ के लाइए किनारे। तो ये सिर्फ कलीसिया में गाने की हद तक ना रखें, इसको प्रैक्टिकली हमें अपनी जिंदगी से पूरा करना है कि हम जहां जहां पर भी हैं, खुदा ने जहां जहां पर भी हमें रखा है, हमारे इर्द गिर्द गैर निजात याफ्ता लोग हैं जो खुशखबरी से वाकिफ नहीं हैं। वो हमारे क्लास फेलोज हो सकते हैं, वो हमारे कोलीग्स हो सकते हैं, वो हमारे एसोसिएट्स हो सकते हैं, वो हमारे रिलेटिव्स हो सकते हैं, वो हमारे फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं। बहुत जरूरी है कि हम मसीह की खुशखबरी उन तक पहुंचाएं, और उसके लिए मुझे और आपको क्या करना होगा कि सबसे पहले हम उस खुशखबरी के मुताबिक जिंदगी गुजारें, क्योंकि करैक्टर ये हमारे अल्फाज से ज्यादा ऊंची आवाज में बोलता है। तो दूसरी बात हमें क्या है कि खुशखबरी के फैलाव के लिए मुत्तहिद होना है, हमें दुख भी उठाने के लिए तैयार रहना है और उसके लिए जांफिशानी करनी है। खुदा आप सबको आज के इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे, आमीन। तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।